दोस्तों, दुबई एक ऐसा शहर जिसका जिक्र आते ही हमारे जहन में बुलंद व बाला इमारतें, चमचमाती सड़कें, लग्जरी कारें और दुनिया के सबसे बड़े शॉपिंग मॉल्स आते हैं। दुबई को हमेशा एक ख्वाबों के शहर के तौर पर पेश किया जाता है। एक ऐसी जगह जहां सब कुछ शानदार है, जहां खुशहाली हर कोने में बिखरी हुई है, जहां दुनिया भर से लोग आकर अपनी किस्मत बदल लेते हैं। लेकिन क्या वाकई सब कुछ इतना कामिल है जितना नज़र आता है? और अगर आप भी दुबई की तैयारी कर रहे हैं या दुबई जाने का ख्वाब देख रहे हैं, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। क्योंकि आज हम दुबई के उस दूसरे रुख को देखेंगे जो आपके नज़रिए को हिला कर रख देगा। दोस्तों, एक गुजारिश है, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते। तो काइंडली, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। तो आइए चलते हैं दुबई के इस छुपे हुए चेहरे को बेनकाब करते हैं। दोस्तों, जब हम दुबई की चमचमाती इमारतों को देखते हैं तो शायद हमें कभी ये ख्याल भी ना आए कि इन शानदार स्काईपर्स के पीछे किन हाथों का खून और पसीना शामिल है। दरअसल इन ख्वाबों जैसे महलों को बनाने वाले वो मेहनत कुश हैं जो पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, नेपाल और फिलिपाइन जैसे ममालिक से अमीर होने की चाल लेकर आते हैं। मगर जब वो यहाँ पहुँचे तब उन्हें मालूम होता है कि हकीकत कुछ और है। दुबई के ग्लैमर सेंटर से थोड़े से फासले पर एक ऐसी जगह मौजूद है जिसे सोनापुर कहा जाता है। मगर ये जगह सोने जैसी बिल्कुल नहीं है, बल्कि ये दुबई के मेहनत कुश मजदूरों की जहन्नम है। यहाँ हज़ारों अफराद तंग, गंदे और गैर इंसानी हालात में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। एक कमरा जहाँ 10 से 12 लोग घुस कर सोते हैं, न ठंडी हवा, न मुनासिब खाने पीने का इंतज़ाम और न ही कोई इंसानी हकूक़। ये वही मज़दूर हैं जो दिन रात दुबई को मज़ीद खूबसूरत बनाने में लगे रहते हैं। मगर जब काम ख़त्म होता है तो वो इसी अंधेरे में वापस लौट जाते हैं। ये मज़दूर दिन भर तपती धूप में काम करते हैं। बाज़ औक़ात तो इन्हें 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक की शदीद गर्मी में भी काम करना पड़ता है। लेकिन जो तनख्वाह इन्हें दी जाती है वो सिर्फ इतनी होती है कि वो मुश्किल से अपने घर वालों को कुछ रकम बेच सके। महीनों तक तनख्वाहें रोकी जाती हैं, कुछ को तो सालों तक उनका पूरा हक नहीं दिया जाता। अगर वो किसी किस्म की शिकायत करते हैं तो उनका अंजाम नौकरी से बरतरफी होता है या मुल्क बदर है। ये वो दुबई है जो शायद आम आंखों से नजर ना आए। जिस शहर में सियाद दुनिया के सबसे महंगे होटलों में क़याम करते हैं, वहाँ इन मज़दूरों के पास इतने पैसे भी नहीं होते कि वो मुनासिब खाना खा सकें। दोस्तों, इसके अलावा दुबई को दुनिया का एक टैक्स फ्री शहर कहा जाता है। लेकिन जो लोग यहाँ रहते हैं वो ये अच्छी तरह जानते हैं कि हकीकत में यहाँ ज़िंदगी कितनी महंगी है। इस शहर में रहना किसी ख्वाब से कम नहीं है, लेकिन ये ख्वाब सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके पास लाखों दिरहम हो। आम मुलाजिमीन, लोअर मिडिल क्लास और मजदूर तबका दुबई में महंगाई से सबसे ज़्यादा मुतासिर होते हैं। दुबई में एक अच्छे इलाके में रिहाइश अख्तियार करना एक आम मुलाजिम के लिए तकरीबन नामुमकिन है। किराए हर साल बढ़ते जा रहे हैं और कुछ इलाकों में तो किराए एक आम मुलाजिम की पूरी तनख्वाह जितना होता है। लेकिन यहाँ मसला सिर्फ किराए का नहीं, बल्कि बिजली, पानी और दीगर बिल भी महंगे हैं। ख़ास तौर पर जब शदीद गर्मी में एयर कंडीशन हर वक्त चलाना ज़रूरी हो। अगर कोई दुबई में फैमिली के साथ रहना चाहे तो सेहत और तालीम के अखराजात भी किसी डरोने ख्वाब से कम नहीं होते। सरकारी अस्पतालों और स्कूलों में ज़्यादातर इमारतें शहरियों को तरजीह दी जाती हैं, जबकि गैर मुल्कियों को हर चीज़ के लिए भारी फीस अदा करना पड़ती है। दुबई में एक अच्छी स्कूलिंग के लिए सालाना लाखों दिरहम खर्च करना पड़ते हैं, जो एक आम मुलाजिम की पहुंच से बाहर होता है। दोस्तों, सिर्फ रिहाइश या तालीम ही नहीं, रोज़मर्रा का खाना पीना और दीगर ज़रूरी अशिया भी दुबई में इंतहाई महंगी है। ज़्यादातर चीज़ें दरामद की जाती हैं, जिसकी वजह से मकामी मार्केट में इनकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। अगर कोई फ़र्द बाहर खाने का सोचे तो एक आम रेस्टोरेंट में भी खाने पर इतनी लागत आ जाती है कि लोग दोबारा सोचने पर मजबूर हो जाते हैं।
یہاں تک کہ گروسری کی خریداری بھی سستی نہیں ہے، اور عام گھریلو اشیاء خریدنے کے لیے بھی اچھی خاصی رقم درکار ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دبئی، جو خود کو ایک اسلامی ملک کا حصہ کہتا ہے، جہاں اسلامی قوانین اور شرعی اصولوں کی پاسداری کا دعویٰ کیا جاتا ہے، وہاں اب حالات یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ نہ صرف مغربی ثقافت بلکہ غیر اخلاقی سرگرمیاں بھی کھلے عام ہو رہی ہیں۔ یہاں کے نائٹ کلبز، بارز اور 5 اسٹار ہوٹل ایسے دکھتے ہیں جیسے یورپ کے کسی بڑے شہر میں ہوں، اور ان کی چمکدار روشنیوں کے پیچھے ایسے کالے دندے چھپے ہیں جس کا شکار وہ معصوم لڑکیاں بنتی ہیں جو بہتر زندگی کا خواب لے کر یہاں آتی ہیں۔ بظاہر دبئی کے قوانین جسم فروشی کو غیر قانونی قرار دیتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ کاروبار دبئی کے کچھ مخصوص علاقوں میں سر عام جاری ہے۔ نائٹ کلبز اور لگژری ہوٹلوں میں آپ کو ایسی خواتین دکھائی دیں گی جو اپنی مرضی سے نہیں بلکہ کسی زبردستی کے تحت اس کاروبار کا حصہ بنی ہیں۔ زیادہ تر ان خواتین کو ایجنٹس اور دلالوں کے ذریعے دوسرے ممالک سے دبئی بلایا جاتا ہے۔ ان سے وعدہ کیا جاتا ہے کہ انہیں اچھی نوکری دی جائے گی، لیکن یہاں پہنچتے ہی ان کے پاسپورٹ ضبط کر لیا جاتا ہے اور انہیں ایک ایسی زندگی میں دھکیل دیا جاتا ہے جس سے نکلنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ دوستو، یہاں نہ صرف جسم فروشی ہو رہی ہے بلکہ انسانی سمگلنگ یعنی ہیومن ٹریفکنگ بھی بڑے پیمانے پر جاری ہے۔ فلپائن، پاکستان، بھارت، مشرقی یورپ، نائجیریا اور جنوبی ایشیا سے نوجوان لڑکیوں کو ورگلا کر دبئی میں لایا جاتا ہے، جہاں انہیں زبردستی اس کاروبار میں جھونک دیا جاتا ہے، اور یہ سب کچھ اتنے منظم طریقے سے ہوتا ہے کہ دبئی کے قانون بھی اکثر بے بس دکھائی دیتے ہیں۔ یہاں تک کہ کچھ رپورٹس کے مطابق کچھ نامور ہوٹلز اور کلبز میں پولیس کی موجودگی کے باوجود اس کاروبار کو بند نہیں کیا جاتا، تو بجائے اس کے کہ اسے انصاف دیا جائے، اسے خود ہی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث ہونے کے الزام میں گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ زیادہ تر عورتیں خاموش رہنے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ دوستو، دبئی جسے اسلامی قوانین اور اصولوں کے تحت چلنے والا شہر کہا جاتا ہے، جہاں عوامی طور پر کسی عورت کا دوپٹہ کھینچنا بھی تنقید کا نشانہ بنتا ہے، وہیں رات کے اندھیروں میں یہی شہر دنیا کی سب سے بڑی جنسی منڈیوں میں سے ایک بن جاتا ہے۔ یہاں ایک طرف تو لوگوں کو عوامی مقامات پر محبت کے اظہار پر گرفتار کر لیا جاتا ہے، لیکن دوسری طرف انہی قوانین کے سائے میں یہ غیر اخلاقی کاروبار پروان چل رہا ہے۔ یہ وہ دبئی ہے جسے سیاحوں کے لیے ایک خوابوں کے شہر کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، لیکن اس کی حقیقت کچھ اور ہے، ایک ایسی تلخ سچائی جس پر بات کرنا بھی دبئی میں خطرے سے خالی نہیں ہے۔ دبئی خود کو اسلامی قوانین پر چلنے والا شہر کہتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہاں قانون صرف عام اور غریب لوگوں کے لیے ہے، جبکہ امیر، شیخ اور بااثر افراد پیسے کے زور پر ہر حد پار کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی عام مزدور یا غیر ملکی ملازم معمولی غلطی کرے تو اسے فوراً جیل یا ملک بدری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن دبئی کے ارب پتی طبقے کو کھلی چوٹ حاصل ہے۔ منفیات کے سخت قوانین صرف عام لوگوں پر لاگو ہوتے ہیں، جبکہ نائٹ کلبز اور پرائیویٹ پارٹیوں میں امیر طبقہ کھلے عام ان کا استعمال کرتا ہے۔ سوشل میڈیا پر حکومت کے خلاف بات کرنے پر عام شہری گرفتار ہو جاتے ہیں، مگر دبئی کے بااثر لوگ جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ عوامی جگہوں پر محبت کے اظہار پر سخت سزا دی جاتی ہے، مگر بڑے ہوٹلوں اور نجی تقریبات میں امیر افراد ہر قانون توڑ سکتے ہیں۔ یہاں انصاف کا ترازو ہمیشہ دولت کی طرف جھکتا ہے۔ دبئی کی حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ امیر ہیں تو آپ کے لیے سب کچھ جائز ہے، لیکن اگر آپ عام آدمی ہیں تو قانون کی ہر سختی آپ کے لیے تیار کری ہے۔ لہٰذا دوستو، اگر آپ بھی دبئی جانے کا سوچ رہے ہیں تو صرف چمکدار عمارتوں اور پرکشش نظاروں کو مت دیکھیں، بلکہ اس شہر کی اصل حقیقت کو بھی سمجھیں۔ وہاں کے قانون، مہنگائی اور عام آدمی کے لیے مشکلات کو جانیں تاکہ آپ کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہوں۔ ہمیشہ مکمل معلومات کے ساتھ فیصلہ کریں، کیونکہ دبئی خوابوں کا شہر ضرور ہے لیکن سب کے لیے نہیں ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی، امید ہے کہ کافی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینک یو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے keep smiling and keep supporting us۔